बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 22 अप्रैल 2026 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हालामा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की वाटर अथॉरिटी ने डीसैलिनेशन में कम तरीन तवानाई इस्तेमाल करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह बना ली। सऊदी अरब की वाटर अथॉरिटी ने डीसैलिनेशन में कम तरीन तवानाई इस्तेमाल करके गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह बना ली। अल अरेबिया के मुताबिक यम्बो के प्रोडक्शन सिस्टम के तहत एक मोबाइल प्लांट ने दुनिया में तवानाई के कम तरीन इस्तेमाल यानी 1.55 किलोवाट फी मकाब मीटर की सतह हासिल की। ये कामयाबी पानी को मीठा बनाने के शोबे में महज ऑपरेशनल बेहतरी नहीं बल्कि कारकर्दगी के म्यार को असर नौ मुतय्यन करने की इकास है। यह आलमी एजाज़ एक जामे रिसर्च, इंजीनियरिंग और ऑपरेशनल अमल के बाद हासिल हुआ, जिसका मकसद डीसैलिनेशन के सबसे बड़े चैलेंज तवानाई की खपत में कमी को हल करना था, वो भी इस तरह के पैदावार के म्यार और निज़ाम की पायदारी मुतासर ना हो। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सऊदी अरब में क्रिकेट स्टेडियम तामीर करने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड (पीसीबी) ने सऊदी अरब में क्रिकेट स्टेडियम तामीर करने का फैसला किया है और मुस्तकबिल में जद्दा पीएसएल पाकिस्तान सुपर लीग मैचेस की मेज़बानी भी करेगा। इस हवाले से इब्तदाई तौर पर गवर्निंग बोर्ड से मंजूरी ली जा चुकी है, अलबत्ता अभी मज़ीद मामलात पर गौर और हतमी एग्रीमेंट होना बाकी है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सऊदी अरब में भी खेल को फ़रोग़ देना चाहता है। वहाँ बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों समेत एशियाई नज़ाद अफराद खेल में गहरी दिलचस्पी रखते हैं। सऊदी हुकूमत भी अपने मुल्क में स्पोर्ट्स सरगर्मियों की भरपूर हौसला अफजाई कर रही है। इस हवाले से मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं। पीसीबी ने जद्दा में क्रिकेट का स्टेडियम बनाने की ख्वाहिश जाहिर कर दी है। गुज़श्ता दिनों बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंग में भी सऊदी अरब की क्रिकेट फेडरेशन के साथ इस हवाले से इजहार दिलचस्पी की मंजूरी ली गई। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब में स्टेडियम की जगह मुंतखब करने के लिए मुख्तलिफ वेन्यूज़ का जायज़ा भी लिया गया। ज़राए ने बताया कि अभी यह मामला इब्तदाई मराहिल में है। मुकामी हुकाम के साथ मुज़ाकरात कामयाब होने की सूरत में एग्रीमेंट पर सिग्नेचर्स होंगे, जिसके बाद काम का आगाज़ किया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी अपनी स्पीड की वजह से मशहूर हैं। अगर इसी अंदाज में सब कुछ हुआ तो कॉन्ट्रैक्ट के बाद 1 साल में स्टेडियम तैयार हो सकता है। हुकाम की ख्वाहिश है कि यह फ्लड लाइट्स के हामिल वेन्यू पर मुनासिब तादाद में शायकीन की गुंजाइश भी मौजूद हो और उसके बाद मुस्तकबिल में पीएसएल समेत पाकिस्तान क्रिकेट के मुख्तलिफ मैचेस का इनेकाद भी जद्दा में किया जाए। इस फैसले से न सिर्फ शायकीन को वहाँ क्रिकेट देखने का मौका मिलेगा, साथ ही नौजवान क्रिकेटर्स भी अपनी सलाहियतें निखार कर आगे आने के मौके पा सकेंगे। जाली हज मुहिम और गैर लाइसेंस याफ्ता दफातर के खिलाफ सऊदी अरब की नई वार्निंग। एक तरफ जहां बैरून मुल्क से हाजी और रवां साल का फ़रीज़ा हज अदा करने के लिए सऊदी अरब पहुंच रहे हैं, वहीं सऊदी वज़ारत दाखिला ने हज मुहिम और अंदरून मुल्क हाजियों को सर्विस फराहम करने वाले गैर लाइसेंस याफ्ता दफातर के हवाले से अपनी वार्निंग की तजदीद की है। इसी दौरान वज़ारत दाखिला ने इन धोखेबाजों और जालसाजों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं जो हज की फ़र्जी सर्विस की एडवर्टीज़मेंट में मुलव्विस हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला ने तमाम लोगों से अपील की है कि वह मुख्तलिफ वेबसाइट्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर चलने वाले गुमराह कुन इश्तहारात के झांसे में ना आएँ। वज़ारत हज और उम्रा की वेबसाइट के ज़रिए अंदरून मुल्क हुज्जाज कराम के लिए लाइसेंस याफ्ता मुहिमात की कानूनी होने की तस्दीक ज़रूर करें। पाकिस्तान को सऊदी अरब से मज़ीद $1 अरब मौसूल हो गए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। सऊदी अरब की वज़ारत ख़ज़ाना की जानब से जारी किए गए $1 अरब अमरीकी पाकिस्तान को मौसूल हो गए हैं और मंगल की सुबह पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानब से जो है ट्विटर पर पोस्ट की गई और उसमें बताया गया कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को सऊदी वज़ारत ख़ज़ाना की जानब से जारी किए गए $1 अरब अमरीकी की रकम जो है वो 20 अप्रैल को मौसूल हो गई थी और उसके बयान में ये भी कहा गया कि ये $3 अरब की जो डिपॉजिट सहूलत है उसकी दूसरी इंस्टॉलमेंट है, जिस पर हाल ही में सऊदी अरब ने रजामंदी जाहिर की थी, जबकि $2 अरब की पहली किस्त इससे पहले 15 अप्रैल को मौसूल हो चुकी है। ख्याल रहे जुमेरात को सऊदी अरब की जानब से पाकिस्तान को मज़ीद $3 अरब इजाफी डिपॉजिट देने के ऐलान के अगले दिन मुआहदे पर बाकायदा दस्तखत हुए थे। अमेरिका के शहर वाशिंगटन में आलमी बैंक और IMF के स्प्रिंग इजलास में होने वाले इस मुआहदे के मौके पर पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना जो सेनेटर औरंगज़ेब और अमेरिका में तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर भी मौजूद थे। जंग बंदी में मज़ीद जो तोसी है वो नहीं चाहता, ईरान का मामला बड़ी डील के साथ ख़त्म हो जाएगा।
صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم ایران کے ساتھ معاملات کو بہت کامیابی سے سنبھال رہے ہیں، ہم مذاکرات میں مضبوط پوزیشن میں ہیں، اور ٹرمپ کا کہنا تھا ایران کی ناکہ بندی کامیاب رہی ہے، ہمارے پاس اس معاملے پر مزید وقت نہیں، امریکہ ضرورت پڑنے پر فوجی کارروائی کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ایران کے معاملے میں کوئی جلد بازی میں فیصلہ نہیں کروں گا، جنگ بندی میں مزید توسیع نہیں چاہتا، ایران کا معاملہ بڑی ڈیل کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا اگر ایران معاہدہ کر لے تو وہ بہت مضبوط پوزیشن میں آ سکتا ہے، ایران کے پاس مذاکرات کے علاوہ کوئی چارہ نہیں، ہم نے ایران کی بحریہ، فضائیہ اور ان کی قیادت کو ختم کر دیا۔ اس کے علاوہ امریکی صدر نے کہا یو اے ای کے ساتھ کرنسی تبادلے پر غور جاری ہے، اگر میں یو اے ای کی مدد کر سکا تو ضرور کروں گا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ میں حیران ہوں کہ ایران اور یو اے ای امیر ممالک ہیں۔ مکہ میں انڈیا سے ملنے والے 19ویں صدی کے قرآن کریم کے نایاب نسخے کی نمائش۔ مکہ کے ہیرا کلچر ڈسٹرکٹ میں قرآن میوزیم میں انڈیا سے ملنے والے 19ویں صدی کے قرآن کریم کے ایک نایاب نسخے کی نمائش جاری ہے۔ ایس پی کے مطابق یہ نسخہ جامع ہے اور اس کا ڈیزائن ہشت پہلو ہے۔ اس نسخے کو بآسانی اٹھایا جا سکتا ہے اور اس میں جچے تلے فنکارانہ کمال اور جدت کا امتزاج ہے۔ نمائش میں رکھا گیا یہ نسخہ میوزیم کے اس مشن میں تعاون فراہم کرتا ہے جس کے تحت زائرین کو قرآن پاک کی تاریخ اور قرآنی خطاطی کے ارتقاء کے بارے میں معلومات مہیا کرنا ہے، ساتھ ساتھ ہیرا ڈسٹرکٹ کی ثقافتی اور سیاحتی دلچسپی میں اضافہ کرنا اور عالمی سطح پر مکہ کی اہمیت کو تقویت دینا ہے۔ اس میوزیم میں خانہ کعبہ کے دروازے کا ایک نقش بھی نمائش پر رکھا گیا ہے جس میں فنکارانہ حسن اور اسلامی تہذیب کے روحانی معانی کا امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ الولا میں ایک نئے لگژری ہوٹل کی تعمیر کا آغاز۔ سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کی ذیلی کمپنیوں میں سے ایک الولا ڈیولپمنٹ آٹوگراف کلیکشن برانڈ کے تحت ایک نئے لگژری ہوٹل کی تعمیری منصوبے کا آغاز کیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ اعلان کمپنی کے ترقیاتی منصوبوں اور الولا کی مسلسل تبدیلی میں ایک اہم سنگ میل قرار دیا جا رہا ہے۔ الولا ترقیاتی کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر جون باغانو اور رائل کمیشن برائے الولا کی چیف ایگزیکٹو عبیر العقل نے دیگر اعلیٰ حکام کے ساتھ سائٹ کا دورہ کیا۔ انہوں نے کہا یہ منصوبہ ہمارے ترقیاتی منصوبے میں ایک اہم قدم کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ منصوبہ الولا رائل کمیشن کے تعاون سے کیا جا رہا ہے۔ ہوٹل میں 250 کمرے اور سوئٹس شامل ہوں گے جبکہ اس کا افتتاح سال 2027 میں متوقع ہے۔ الولا کمپنی اس منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ یہ منصوبہ ماحولیاتی پائیداری کے معیار کو سامنے رکھتے ہوئے ہے جس میں واٹر ری سائیکلنگ، مقامی مواد کا استعمال، کم ماحولیاتی اثر رکھنے والی تعمیراتی تکنیک اور رات میں موزوں روشنی کے نظام کو متعارف کرایا جائے گا۔ یہ منصوبہ ان اقدامات کا حصہ ہے جو سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے مطابق سیاحت کے شعبے کو سپورٹ کرنے اور معاشی ترقی میں معاون ہوں گے۔ پاکستان سے حج پروازوں کا سلسلہ جاری، 2600 سے زائد عازمین حج مدینہ پہنچ گئے۔ سعودی عرب میں حج سیزن کی آمد کے ساتھ ہی عازمین حج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ وزارت مذہبی امور سے جاری تفصیلات کے مطابق پاکستان سے پری حج فلائٹس کے ذریعے 2687 پاکستانی عازمین حج مدینہ منورہ پہنچ گئے ہیں۔ مدینہ منورہ میں تعینات کوآرڈینیٹر کاشف حسین اور وزارت مذہبی امور کے دیگر حکام نے عازمین کی ان کو رہائش گاہوں پر خوش آمدید کہا۔ حکام کے مطابق عازمین کی آمد کے پیش نظر تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے تاکہ انہیں قیام اور سفری سہولیات کے دوران کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ استقبالیہ تقریبات پاکستانی عازمین کی آمد کو خوشگوار بنانے کے لیے مدینہ میں ایک باقاعدہ استقبالیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر کیک کاٹنے کی رسم ادا کی گئی اور عازمین کے اعزاز میں ایک خصوصی عشائیہ بھی دیا گیا۔ منتظمین کا کہنا ہے کہ ان اقدامات کا مقصد نہ صرف عازمین ان کو بہترین سہولیات کی فراہمی ہے بلکہ انہیں ایک پرتپاک ماحول فراہم کرنا بھی ہے تاکہ وہ اپنے مذہبی فرائض کی ادائیگی کے لیے پرسکون رہ سکیں۔ اسلام کے 5ویں رکن حج کی ادائیگی کے لیے دنیا بھر سے لاکھوں مسلمانوں کی سعودی عرب میں آمد متوقع ہے۔ حکام کے مطابق آنے والے چند ہفتوں میں زائرین کی تعداد میں مزید اضافہ ہوگا۔ سعودی حکام عازمین کے لیے وسیع تر انتظامات کر رہے ہیں تاکہ اس سالانہ عالمی اجتماع کو منظم اور پرامن بنایا جا سکے۔ پاکستان سے عازمین حج کی روانگی کا یہ سلسلہ حج کے دنوں سے پہلے تک جاری رہے گا جس کے لیے وزارت مذہبی امور کی جانب سے ٹرانسپورٹ اور رہائش کے جو معاملات ہیں ان کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے اور حاجیوں کو تمام اعلیٰ معیار کی جو سروسز ہیں وہ فراہم کی جا رہی ہیں۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. السلام علیکم.